हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और बहुत ही अच्छे होंगे। आप लोग की दुआओं से हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे हैं। तो अभी सुबह सुबह का टाइम था और चाय वगैरह मैं पी चुकी थी और उसके बाद बस मैंने सोचा कि बस जल्दी से ही व्लॉग स्टार्ट कर दूँ। चाय पीने के बाद फर्स्ट मैं किचन में आ गई थी और फटाफट मैंने चाय के बर्तन और सब धो दिया था। और मैंने रात में थोड़े बर्तन छोड़ दिए थे। मतलब ऐसा होता है, कभी कभी मन नहीं करता और कभी कभी तबीयत भी साथ नहीं देती, तो रात में कभी मैं बर्तन छोड़ ही देती हूँ। तो बस मैंने रात के जो बर्तन थे सबसे पहले वो साफ़ करे हैं। जो थोड़े बहुत बर्तन, ज़्यादा नहीं छोड़ते, बड़े बड़े बर्तन मैंने मांज लिए थे, छोटे मोटे बर्तन छोड़ दिए थे कि भाई चलो ये सुबह धो लेंगे, इतना कोई ज़रूरी नहीं है। तो बस वो बर्तन मैंने धो लिया। और बर्तन धोने के बाद मैं हमेशा जब भी बर्तन धोती हूँ उसके बाद मैं एक बार ज़रूर सिंक साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि अगर सिंक साफ़ करने ये होता है ना कि हाथ ही सिंक साफ़ कर लो, तो फिर ना सिंक ज़्यादा गंदा होता है और ना ज़्यादा आपका काम बढ़ता है। तो बस उसके बाद मैंने जब क्लीनिंग भी रात में नहीं की थी, बस बहुत ज़्यादा मेरे पीठ में दर्द हो रहा था, तो बस मैं बस खाना वाना खा के, क्योंकि जाहिर सी बात है एक बेटी है, उसको स्कूल जाना रहता है, उसका सारा काम, फिर घर का सारा काम, अपना काम, हस्बैंड का काम, उसके बाद फिर छोटा बच्चा है, वो भी अब अली भी 1.5 साल का हुआ है अब, तो बस उसके साथ पूरा टाइम लगा रहना पड़ता है अकेले मुझी को, तो थक जाती हूँ। इसीलिए मैंने क्लीनिंग कुछ नहीं की थी। बस मैंने अभी यहाँ पर सारी गैस साफ़ कर ली है, सब टाइल्स प्लेटफॉर्म पोंछ के, बर्तन जो रात के थे वो धो के सब रख दिया। अब मेरा काम यहाँ पे शुरू। और देखिए, जब तक कि मैं दलिया अली के लिए बनाने जा ही रही थी, दलिया चुन रही थी और अलविया जाग गई थी, अभी अली भी उसको भी ले आई है। वो दोनों लोग सोते रहते हैं ऊपर कमरे में, मैं नीचे किचन में आ जाती हूँ। और मेरे साथ ये होता है कि मेरा किचन ऊपर नीचे है और मेरा कमरा ऊपर, तो इसमें मुझे और परेशानी होती है। लेकिन क्या करें, जब वक्त है तो काटना तो पड़ेगा ही। इंशाल्लाह जब कभी बनवाऊंगी अपना किचन ऊपर तो ज़रूर आप लोगों से शेयर करूंगी। तो बस यहाँ पर अलविया अली को ले आती है, माशाल्लाह वो समझदार है, बड़ी है, तो वो जो है ले आती नीचे, तो इतनी कोई दिक्कत नहीं होती। तो बस देखिए, अभी यहाँ पे अलविया ब्रश करने गई थी और अली को छोड़ गई थी, तो मैं उसको बस अपने साथ खड़ा रखे हूँ और देखिए हर वक्त मेरे साथ वो कर रहा है। बस यहाँ पे दलिया पक गया था और मैंने यहाँ पे चाय चढ़ा दी थी। अली के लिए पापड़ भी तल लिए थे, उसको पापड़ बहुत पसंद है और मैं उसके लिए ऐसी अलग अलग चीज़ें बनाती रहती हूँ, ताकि इससे ये क्या होता है ना, उसके टेस्ट डेवलप हो उसका और उसको खाने की आदत पड़े। बीच में ये हो गया था कि वो बिल्कुल भी कुछ नहीं खा रहा था बीच में, तो बहुत ज़्यादा दुबला हो गया था, क्योंकि उसको डायरिया भी हो गया था। तो डॉक्टर ने कहा था कि इसको बिल्कुल कुछ एहतियात करिएगा, तो मैंने उसको बिल्कुल कुछ दिया ही नहीं खाने के लिए। उससे क्या परेशानी हुई ना मेरे साथ, उससे ये हुआ कि उसने सब कुछ खाना ही छोड़ दिया। लेकिन अब मैंने फिर धीरे धीरे उसकी हैबिट डाली है खाने की और उसको मैं देती हूँ, लेकिन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट खाना देती हूँ, बहुत हार्ड नहीं देती, जिसकी वजह से उसको पेट ना ख़राब हो जाए। तो बस यहाँ पे देखिए चाय वाय बन गई थी, अब वो पापड़ खा रहे हैं। और ये जो आप देख रहे हैं ना, ये सब इसका हाल, ये सब इसने खुद से बनाया है। मेरी मतलब इसने जो है मेरी लिपस्टिक को मिटा डाला है, और मैं कितना भी छुपा के रख लूँ, ये जाके ड्रेसिंग टेबल पे ढूंढ ही लेता है। इसने मेरी मैट की लिपस्टिक को खूब मिटाया है। तो मैंने सोचा अभी पहले फ़िलहाल ये खा ही लें पूरा, तब इकट्ठा ही इनका मुँह धुलाऊँगी। और इसको ये वाले पापड़ बहुत पसंद है, मतलब सॉफ्ट भी रहते हैं और अच्छे भी लगते हैं देखने में। तो इसको देखिए मैं कलरफुल दे रही हूँ, ताकि इसका मतलब अच्छा लगता है, अट्रैक्टिव लगता है और इसको थोड़ा सा पता भी चले। तो मैं यहाँ पे इससे बातें ही कर रही थी कि येलो वाला पापड़, पिंक वाला पापड़, ऐसे। तो बच्चों को ऐसे अच्छा भी लगता है, बच्चे लर्निंग भी करते रहते हैं, साथ साथ अपना ईटिंग भी करते रहते हैं। तो बस चाय नाश्ता यहाँ पे हो चुका था और आज संडे था तो छुट्टी थी अलविया के स्कूल की, तो बस मैंने ख़ुद भी नहा ली और अलविया को भी नहला दिया। क्योंकि जो है बच्चों की, अलविया अली को तो मैं रोज़ जैसे नहला देती हूँ 1-2 दिन बीच, लेकिन ये अलविया का ये है कि वो स्कूल के चक्कर में नहा नहीं पाती है ज़्यादा। तो बस मैं संडे संडे जल्दी जल्दी नहला देती हूँ कि चलो ठीक है, नहा ले अलविया जल्दी से। तो बस मैंने पहले उसको नहलाया, उसके बाल मैंने नहीं सुलझाए थे। मैंने कहा था कि पहले तुम नहा लो, उसके बाद जब मैं नहा लूँगी उसके बाद फिर मैं तुम्हारे बाल सही से कंघी कर दूँगी, जब तक थोड़ा पानी भी सूख जाएगा। तो यहाँ पर उसके बाल सूख चुके थे और मैंने भी नहा के निकल चुकी, तो बस मैंने सबसे पहले उसके कंघी की। और मेरा ये रहता है ना कि मैं उसके, अलविया के बाल जो हैं बहुत जल्दी मैस हो जाते हैं, बहुत जल्दी उलझ जाते हैं, तो बस मैं फ़ौरन उसकी 2 चोटियाँ बना देती हूँ। उसमें ये रहता है कि बाल भी नहीं उलझते हैं और इससे बाल जल्दी बड़े भी हो जाते हैं। हालांकि इधर बार उसके बाल बहुत बड़े हो चुके हैं, मैं सोच रही हूँ कि बाल कटवा दूँ, क्योंकि ज़्यादा बड़े बाल भी अभी बचपने में सही नहीं लगते हैं फिर, क्योंकि भाई बाद में तो बड़े करना ही है बाल, तो शुरू में क्या ही करना इतने बड़े बाल करके। बस उसके बाद फिर मैं यहाँ पे अपने बाल ही साथ के साथ सुलझा ले रही हूँ, ताकि फिर गीले बालों में अच्छी कंघी हो जाती है, फिर सूखने के बाद बाल उलझ जाते हैं और कंघी हो नहीं पाती सही। तो साथ के साथ ही बस मैं देखिए यहाँ पे कमरा आई थी, और पता है रात में क्या हुआ,
میں ہوا یہ کہ الویہ کو جانا تھا ایک شادی میں، مطلب شادی میں بلاوا ہم سب کا تھا، لیکن میں نہیں جا رہی تھی، تو میں نے ان کے ہاتھ الویہ کو بھیج دیا تھا۔ اور میری وہی میں نے بتایا نا آپ سے کہ پیٹھ میں درد تھا، تو میں نے برتن بھی کچھ کلین نہیں کرے تھے، تو بس میں الویہ نے سارے کپڑے نکال ڈالے، کیونکہ جو ہیں اس کے میں نے شادی کے کپڑے سب بیڈ میں بند کر دیے تھے۔ تو پھر ابھی جب میں نے شادی کے کپڑے نکالے کہ اب شادیوں کا سیزن ہے، اب تو بلاوے آ ہی رہے ہیں، تو اس نے ساری اپنی الماری کھول ڈالی، اور اس کا پروجیکٹ بھی بننا تھا، اس کے پہلے اس نے پروجیکٹ بنایا تھا میرے ساتھ، سارا سامان وہ پڑا تھا۔ اور آپ علی کو تو جانتے ہی ہیں، ہر آدھے گھنٹے میں وہ کچھ نہ کچھ تو پھینکتا ہی رہتا ہے، اور میں کچھ بھی سمیٹ نہیں پائی۔ میں نے سوچا چھوڑو، کام تو زندگی بھر کا ہے، کام تو کرتے ہی رہنا ہے، اپنی صحت کا بھی دھیان رکھنا چاہیے، تو میں نے کل سب کچھ ایسے ہی چھوڑ دیا۔ اور ابھی میں جب کمرے میں آئی تو دیکھو میرا دھیان، مطلب میرا دیکھ کے ہی حال جو تھا وہ مجھے چکر آنے لگے تھے، لیکن چھٹی تھی اسکول کی، الویہ کی کوئی زیادہ خاص کام نہیں تھا، تو بس میں نے سوچا چلو کمرے میں لگ جاتے ہیں۔ سب سے پہلے تو میں نے بیڈ بنائی، کیونکہ میرا یہ رہتا ہے اگر میں بیڈ بنا لوں، میری بیڈ کلین ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ میرے آدھے سے زیادہ کام تو یوں ہی نہیں پڑ گیا، تو بس اسی بہانے چلو ٹھیک ہے، اس کی الماری بھی آرگنائز ہو جائے گی، اس کی الماری کو بھی میں سیٹ کر دوں گی۔ تو میں بس یہاں پہ کپڑے جو طے کرنے میں لگ گئی تھی، جو میرا یہ حساب ہے کہ میں گھر میں پہننے والے کپڑے ایک طرف رکھتی ہوں طے کر کے، اور جو میرے شادی بیاہ میں جانے والے کپڑے ہوتے ہیں ان لوگ کے، وہ ایک طرف، اور جینس سے ساری ایک طرف، اور ٹاپس ایک طرف، اور جو آنے جانے والے کپڑے ہوتے ہیں وہ ایک طرف۔ اس سے یہ رہتا ہے کہ ایک اکٹھا، مطلب سارے کپڑے آپ کو صحیح جگہ پہ مل بھی جاتے ہیں، اور پھر جو جس ٹائم پہ پہننا ہے نا اس کی ورائٹی بھی سمجھ میں آ جاتی ہے، ورنہ یوں اکٹھا رکھ دو تو سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ تو بس دیکھیے میں نے سیدھے طرف کارنر میں رائٹ سائڈ پہ رکھے، وہ میں نے سب اس کے جو شادی میں غرارے اور شلوار سوٹ پہننے والے تھے وہ رکھ دیے۔ اوپر میں نے ایک سائڈ جنسیں رکھ دی، ایک سائڈ ٹاپ رکھ دیے آنے جانے والے جو کہیں باہر پہن کے جاتے ہیں، اور ایک سائڈ میں نے جو فراکس تھیں آنے جانے والی وہ رکھ دی۔ اور اس کے بعد میں اب یہاں پر جو اس طرف نیچے والا سائڈ ہے وہاں پہ میں جو گھر میں پہننے والے اس کے جو روزمرہ کے پجامہ اور ٹی شرٹ اور جو روزمرہ کی جینسیں ہیں وہ رکھ دیتی ہوں۔ اور اس طرف میں نے جو آپ بار بار کھول رہی تھی میں، تو میں نے ادھر کے بھی کپڑے سارے نکال لیے تھے کہ جب لگے ہاتھ چلو سارا ہی کام ہو جائے، پوری الماری ایک بار سیٹ ہو جائے۔ ٹائم تو لگتا ہے، محنت بھی لگتی ہے، لیکن پھر سکون بڑا ملتا ہے، دل کو تسلی بہت ہوتی ہے کہ پوری الماری سیٹ ہو گئی۔ تو بس ادھر میں نے سارے کپڑے سیٹ کر دیے تھے، اور اس طرف میں نے اس کے رکھے ہیں جو ہیوی والے تھوڑے کپڑے تھے جو طے کر کے میس ہو جاتے ہیں، وہ میں نے ادھر رکھ دیے۔ اور یہاں پر جو الویہ کے محرمی کپڑے تھے نا، وہ میں نے ایک پیکٹ بنا لیا ہے، اور اس پیکٹ کو میں بیڈ میں بند کر دوں گی، کیونکہ اب اس کی ضرورت تو انشاءاللہ 1 سال بعد ہی پڑے گی جب محرم آئے گا۔ تو دیکھیے پوری الماری سیٹ ہو گئی تھی، اور ساتھ کے ساتھ علی کے بھی کپڑے نکلے، کیونکہ علی کا یہ ہے وہ ماشاءاللہ بڑا ہو گیا ہے، 1.5 سال کا ہو گیا ہے وہ، بلکہ 1 سال 8 مہینے کا ہو گیا ہے۔ تو وہ کیا کرتا ہے، اس کی جو چھوٹی الماری آپ دیکھ رہے ہیں سامنے براؤن کلر کی، اس میں کوئی تالا اور لاک تو ہے نہیں، خالی کپڑے ہی ہیں اس کے۔ یہ کیا کرتا ہے، ساری الماری کھول کے سارے کپڑے نکال کے خود اندر بیٹھ جاتا ہے۔ یہ اس کے ڈیڈی نے اس کو ایک بار سکھایا تھا، تو بس یہ وہی کرنے لگتا ہے۔ تو بس جی اس لیے مجھے روز کے روز ہی الماری اس کی سیٹ کرنی پڑتی ہے۔ تو میں نے جو سامان تھا وہ سب ہٹایا، کنارے کنارے جو چادریں ہیں میں نے بدلی تھیں، تو ان کو میں دھونے کے لیے ڈال دوں گی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب میں چادریں بدلتی ہوں تو دھو ضرور دیتی ہوں۔ یہ ریڈ والی چادر تو رات ہی میں اوڑھی تھی تو یہ صحیح تھی، اور یہ والی گولڈن والی ہٹا دوں گی۔ تو مجھے یہ ایک طرح سے بہت کیا کہا جائے ہوقا ہے کہ چادریں دھونے کا، کیونکہ چادریں مجھے بس ذرا جب میں اتارتی ہوں تو اس کو دھوتی ضرور ہوں۔ تو یہاں پر دیکھیے جو اوپر کی کلیننگ تھی وہ ہو گئی، الویہ کی الماری بھی سیٹ ہو گئی ہے۔ بس اس کے بعد اب میں سب سے پہلے یہاں پہ کر دوں گی برش، کیونکہ قالین بچھا ہے تو اس پہ بہت زیادہ گردہ یا کچھ بھی ہو تو چپک جاتا ہے کوڑا، اور ویکیوم کلینر لگانا روز روز پاسبل نہیں ہوتا ہے، کیونکہ بھئی ایک تو اتنا آواز کرتا ہے، اس پر سے علی کے ساتھ لگانا صحیح نہیں رہتا ہے، وہ بار بار سوئچ بند کر دیتا ہے۔ اور یہ ویکیوم کا ہی برش ہے، تو میں نے اس کا یہ جگاڑ نکالی ہے کہ ویکیوم کے ہی برش سے کر دو تو ایسا لگتا ہے ویکیوم والی کلیننگ ہو گئی۔ بس دیکھیے اس کے بعد میں نے پورا قالین صاف کر لیا۔ اب جو چادریں ہٹائی تھی نا ان کو میں دھونے کے لیے ڈال دوں گی، کل مطلب شام میں دھوں گی، ابھی تو میں نے فی الحال باہر باتھ روم میں رکھ دیا ہے۔ اور دیکھیے جو زمین پہ جو کوڑا ہے، اور یہ صوفے پہ علی نے اتنا پھیلاوا مچا دیا ہے، اور جو سامنے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نا صوفے پہ جو ٹنکی رکھی ہوئی ہے، تو اس میں ہے گیہوں، اور گیہوں کون سا ہے، اس میں جو ہمارے یہاں کبوتر پلے ہیں نا، تو یہ کبوتر کا گیہوں ہے۔ اور یہ کمرے میں اسی لیے رکھا ہوا کیونکہ چھت پہ اگر رکھیں گے تو بندر آ کے سارا کھا لے گا اور سارا کوڑا کرکٹ بھی کر دے گا، تو اس وجہ سے سیفٹی کے لیے اندر ہی رکھا ہوا۔ اور زمین میں رکھنے سے پتہ ہے کیا ہوا تھا کہ زمین میں رکھنے سے اس پہ چیٹیاں لگے جا رہی تھیں، اور علی تو مہان ہے ہی جی، تو علی جو ہے ہر وقت اس کا ڈھکن کھول کے اس کو گیہوں کمرے میں گراتا تھا،
तो चींटियाँ आने लगी थी, जिसकी वजह से हम लोगों ने इसको ऊपर रख दिया है कि ताकि बस ऊपर हम लोग ही निकाल के डाल देते हैं बाहर कबूतरों को, तो वो लोग खा लेते हैं। बस उसके बाद जी देखिए यहाँ पर मैंने जो है फटाफट लगा दी थी झाड़ू, और अली हर वक्त मतलब अली का ये हो गया है कि हर टाइम उसको जो ही मैं करूँगी वही काम करना है। इतने बड़े बच्चों का ये होता ही है कि इतनी एज के बच्चों को हर चीज़ अट्रैक्टिव लगती है, हर काम में मज़ा आता है, उनको हर चीज़ में घुसना होता है। ये देखिए बस अभी मैंने कपड़े तय करके रखे थे, उसने फ़ौरन हटा दिए। बस झाड़ू वाड़ू लगा के अब मैं करूँगी इसकी ग्रूमिंग, हाथ वाथ धो लिए थे मैंने, अब अली के कपड़े चेंज करूँगी, इसकी पैकिंग बदलूँगी क्योंकि अलविया तो हो चुकी थी। मिलूँगी आपसे अगली वीडियो में, कैसे लगा ज़रूर बताइएगा।